अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल लाया आपके लिए एक ऐसा ख़ास अमल कि इस अमल के करने से अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क़ अता फरमाएगा कि 7 आसमानों और 7 ज़मीनों के ख़जाने भी आपके कदमों में रख देगा। एक बार सिर्फ इस अमल को कर लीजिए और उसके बाद आप देखेंगे अल्लाह पाक की ज़ात आपको कितना अता फरमाती। और उस अमल के साथ साथ आज आपको एक सच्चा वाक़या भी बयान करूंगी जो कि हमारे कानों का सुना हुआ वाक़या है और आज जुम्मतुल मुबारक के वज़ाइफ का वाक़या है जो कि हाथों हाथ हुआ। तो आज आपके साथ वो शेयर करूंगी। उससे पहले मैं अपने तमाम उन नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करती हूँ जो अभी अभी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने रहमत निशान है कि जो बंदा मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह तबारक व ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है और उसके 10 दराजात भी बुलंद फरमा देता है। क्योंकि हर वज़ाइफ ही बाबरकत तरीन होते हैं, अल्लाह पाक के नामों के वज़ाइफ में बहुत ज़्यादा कमालात छुपे हैं। अल्लाह ताला के नामों में के ख़जानों अगर हम मालूम करना चाहें तो हमारे पास इतना वक्त ना हो कि और हमारे पास वक्त निकल जाए लेकिन उसके ख़जानों तक हम कभी भी पहुंच नहीं पाएं। तो बहुत से ऐसे साइंसदान और ज़हीन लोग गुजरे हैं जिन्होंने अल्लाह पाक के नामों की बरक़ात हासिल की हैं और कुरान पाक को खंगाल कर देखा तो उन्हें पता चला कि ज़मीन में भी ख़जाने छुपे हैं, ज़मीन में सीपियों में ख़जाने छुपे हैं। तो जो कोई अकल वाला है वो ही इसको जान सकता है। लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला के नामों की बरक़ात तो किसी से छुपी ढकी नहीं है। तो हमने जो जुमातुल मुबारक के दिन असर की नमाज के बाद का एक वजीफ़ा आपके सामने जिक्र किया था, तो हमें कुछ ही देर पहले एक कॉल मौसूल हुई, एक मेल मौसूल हुई। एक भाई जो कि अर्ज़ इस तरह से करते हैं कि उन्होंने जुम्मातुल मुबारक के दिन नमाज असर के बाद ये वजीफ़ा किया और उसी वक़्त उन्होंने कहीं पर कोई अप्लाई किया हुआ था जॉब के लिए, तो फौरी तौर पर उनका लेटर आ गया, उनकी कॉल आ गई और वहाँ पर वो सिलेक्ट कर लिए गए। तो बहुत ही खुशी हुई, हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि आप लोग हमारे वज़ाइफ से बहुत कुछ हासिल कर रहे हैं और अल्लाह तबारक व ताला का करम है कि अल्लाह ताला ने हमें आपकी खिदमत के लिए चुना है, जो कि बिला मुआवजा हम आपकी खिदमत करते हैं और अल्लाह पाक से सिर्फ इसका हम बदला चाहते हैं कि अल्लाह पाक आप पर भी मेहरबानी फरमाए, हम पर भी रूहानी वज़ाइफ की पूरी टीम पर मेहरबानी फरमाए और आप सबको भी मदीना तैयबा की हाज़िरी नसीब फरमाए। मेरी जो बहनें, मेरे जो भाई कसरत से दुरूद पढ़ते हैं, कलीमा तैयबा पढ़ते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, अल्लाह ताला आप सबको बार बार हज्जे काबा नसीब फरमाए, आपकी ज़िंदगी में खुशहालियाँ नसीब फरमाए और आपको इसी साल चल मदीना कर दे। तो आज का रूहानी वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। इस वजीफ़े की बरकतें आप देखेंगे, अल्लाह पाक इन लव अल्फाज की बरकत से अल्लाह पाक आपको 7 आसमानों और 7 ज़मीनों का ख़जाना अता फरमा देगा। आपकी कोई भी ख्वाहिश है, कोई भी हाजत है जो पूरी नहीं हो रही, हर किस्म की हाजत के लिए आपको ये चौंका देने वाला अमल आज आपके सामने मैं शेयर करूंगी। इस वजीफ़े को जब आप करेंगे तो आपकी आखिरी सांस तक रिज़्क़ आपके कदमों में रख दिया जाएगा। ये एक ऐसा अमल है कि जिसका मुराकबा करने से, जिसका जिक्र करने से अल्लाह की ज़ात आपको चंद ही दिनों में इतना अमीर कर देगी, इतना आपको रिज़्क़ अता फरमा देगी कि आपके पास किसी चीज़ में रखने का भी आपके पास जगह तक नहीं होगी, बर्तनों के बर्तन भर जाएंगे। आपने करना क्या है कि ये इसम आपने सिर्फ और सिर्फ
7 مرتبہ کب پڑھنا ہے اور آپ نے اس اسم کو 1000 مرتبہ کب پڑھنا ہے. غور سے سن لیجئے. اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا مالکو، یہ دونوں نام یا اللہ یا مالکو. اب ان ناموں کو پڑھنا کس طرح ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ روشنی میں اس عمل کو کرنا ہے. رات کے اندھیرے میں یا شام کے وقت آپ نے اس عمل کو نہیں کرنا. جتنی تیز روشنی میں اس عمل کو کریں گے اتنا جلدی آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا، اس کا فائدہ ہوگا. سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود پڑھنا ہے. کوئی سا بھی آسان سا، آپ درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں یا کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ یا اللہ یا مالکو، یا اللہ یا مالکو. آپ نے صرف 7 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں تیز روشنی میں. جب آپ تیز روشنی میں یا اللہ یا مالکو پڑھ لیں، اب آپ نے جب اندھیرا ہو جانا ہے، جیسے عشاء کی نماز سے پہلے یا مغرب کی نماز کے بعد صبح تک، جب کبھی آپ 1000 مرتبہ لگاتار، اگر ایک دن میں نہ 1000 کر سکیں تو 3 دن تک 1000 کی تعداد مکمل کر لیں. لیکن 1000 کی تعداد آپ کو اندھیرے میں ہی کرنی ہوگی. اور جب بھی آپ اندھیرے میں 1000 کی تعداد مکمل کریں، دن کے وقت تیز روشنی میں 7 مرتبہ یا اللہ یا مالکو ضرور پڑھ لیں. اور اس کے بعد رات کے اندھیرے میں آپ نے 1000 مرتبہ یا اللہ یا مالکو لگاتار آپ نے پڑھنا ہے اور مکمل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے. جو بھی وقت مقرر کریں اس پر پڑھ لیں. اور انشاءاللہ عز و جل آپ دیکھیں گے ابھی 500 کا ہنسا بھی نہیں مکمل ہوگا، اللہ پاک آپ کو اتنا رزق عطا فرما دے گا کہ کسی برتن میں گنجائش بھی نہ رہے گی. اس قدر اللہ پاک آپ کو رزق عطا فرمائے گا کہ آپ کی جھولیاں خزانے بھر جائیں گے اور آپ کی ہر دعا قبول ہوگی. آپ جو بھی دعا مانگیں گے اللہ پاک آپ کی وہ دعا قبول کر لے گا. بہت ہی آسان سا عمل ہے، آپ اس عمل کو کریں اور عمل کرنے کے بعد آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ اللہ پاک نے آپ کی وہ حاجت کس قدر جلدی قبول فرما لی ہے. تو ضرور ہمارے اس عمل میں ہمارا ساتھ دیں اور اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ جتنے زیادہ آپ شیئر کرتے جائیں گے اتنا زیادہ آپ کو اس کار خیر میں حصہ ملتا جائے گا، آپ کو اس کا اجر ملتا جائے گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوری طور پر سبسکرائب کر لیں. اور اگر آپ نے ساتھ دیے بیل آئیکن کا بٹن ابھی پریس نہیں کیا تو فوری طور پر اسے بھی پریس کر لیجئے. اور اگر آپ نے ابھی تک دعاؤں میں اپنا نام شامل نہیں کروایا تو نیچے کمنٹ باکس میں یا ملک میں جس ملک کے باشندے ہیں فوری طور پر نیچے کمنٹ میں آئیے اور آپ جس زبان میں بھی کمنٹ لکھنا چاہتے ہیں، آپ کی جو بھی زبان ہے اب اس میں کمنٹ میں لکھ دیجئے. انشاءاللہ آپ کا نام دعا میں شامل کیا جائے گا. تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خاص خیال رکھیں. فی امان اللہ.